बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज बहुत ही प्यारी सच्ची कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। मेरी शादी को अभी 3 महीने ही हुए थे कि मुझे अपनी बीवी के मरने के अंदरनाक खबर मिली। मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि मेरी इतनी मोहब्बत और प्यार करने वाली बीवी, जिससे अभी खुलकर इजहार मोहब्बत भी ना कर सका था, वो इस दुनिया से इतनी जल्दी चली गई। जैसे वो चाहती थी मैं वैसा ही करता था। मेरी बीवी भरी जवानी में मुझे छोड़कर चली गई। लेकिन बीवी के मरने के बाद असल कहानी शुरू, जिसने मुझे ना सिर्फ झंझोड़ कर रख दिया बल्कि बहुत सारे रिश्तों की पहचान करवा दी थी। जैसे ही मेरी बीवी के मरने की खबर फैली तो बीवी के मेके वाले हमारे घर आ गए। इसके माँ मुझे लान तान करने लगी, कहने लगी कि तूने हमारी बेटी को मारा है। वो शादी करते हुए तो बहुत खुश थी। इसने हमसे कहा था कि अब इस घर से इसका जनाजा ही निकलेगा, फिर तूने सच में इसका जनाजा वहाँ निकाल दिया। तुझे ज़रा भी शर्म नहीं आई? तूने मेरी बेटी पर बहुत जुल्म किए होंगे। और बेचारी बोली नहीं, इसीलिए वो घुट घुट कर मर गई। अब मैं इसको क्या समझाता कि मैं अभी तक अपनी बीवी से कोई ताल्लुक़ कायम कर ही नहीं सका था। मैं इस पर क्या जुल्म करता। अभी तो हम दोनों का रिश्ता बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ वाला था। मैं चाह कर भी इसके करीब नहीं हो सका था। वो इस कदर शर्माती कि मैं इससे बात करता तो वो मुंह दूसरी तरफ फेर लेती। खैर, इस सारी चूहे बिल्ली की खेल में 3 महीने गुजर गए। मुझे पता ही नहीं चला था, लेकिन अब असली आफत मेरे सर पर आ खड़ी हो गई थी। मेरी सांस मुझे कह रही थी कि मेरी बेटी की एक एक गुनाह का हिसाब तुम्हें देना पड़ेगा। तुमने मेरी बेटी पर जुल्म किया है। इसके अलावा एक और बड़ा वाक़या हो गया जिसने मुझे ज़्यादा परेशान किया। बीवी के मेके वाले कह रहे थे कि हम मैयत को अपने घर लेकर जाएंगे और अपने आबाई कब्रिस्तान में दफन करेंगे, जबकि मेरे घर वाले कह रहे थे कि चूँकि अब वो हमारी जिम्मेदारी थी, इसलिए इसको दफनाया भी यहीं जाएगा। लेकिन मेके में एक आदमी बहुत ज़िद कर रहा था। इस सूरत भी हम अपनी बेटी को यहाँ दफना नहीं सकते। तुमने इस पर जितने भी जी जाकर जुल्म किए हैं, हम इसका हिसाब लेंगे। वो लोग फिर मैयत को अपने घर ले गए। मैं बहुत परेशान था। अब मेरी बीवी थी, वो चाहे दफन जहाँ भी होती, मेरी इसके साथ निस्बत ख़त्म तो होने से ही रही। सो मैं भी इसके साथ ही चला गया। मैं अपनी बीवी को दफन करते वक्त बहुत परेशान था। मैंने जब इसे लहद में उतारा तो मेरा रूह कांप रहा था। मुझे अपनी मौत याद आ रही। दिल चाह रहा था बीवी के साथ मैं भी इस दुनिया से चला जाऊं, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता था। तभी मुझे चुपके से किसी ने धक्का दिया। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ आदमी खड़ा था जिसने मेरी बीवी का जनाजा यहाँ लाने की बहुत ज़िद की थी और कहने लगा कि अब तुम भी कब्र में लेट जाओगे, निकलो यहाँ से। मुझे इसका अंदाज बहुत ही अजीब व नफरत वाला लग रहा था। मैं कब्र से ज़रा पीछे हट गया। जल्दी जल्दी कब्र पर स्लेस डाल दी और फिर तदफीन मुकम्मल कर दी गई। वहाँ आदमी सबको कहने लगा कि अब यहाँ गैर इस्लामी तरीके से तमाशा ना लगाया जाए, सब लोग अपने अपने घरों में चले जाएं और तुम मियाँ अब क्या अपनी बीवी का मातम करते करते इस दुनिया से उठ जाओगे? जाओ अपने घर जाओ, अपने घर वालों को, अपनी माँ को वक़्त दो। मैं इसकी कड़वी बातें सुनकर बहुत परेशान था, लेकिन क्या करता, ये मौका ही ऐसा था कि मैं ज़्यादा बोल भी नहीं सकता। चुपचाप मैं घर में आ गया। घर में आकर मेरा दिल बहुत रो रहा था। तभी मैं किसी दोस्त को फ़ोन करने लगा। मैंने जेब में हाथ डाला तो देखा मेरा तो मोबाइल ही जेब में नहीं था। ये देखकर मेरे कदमे तले से ज़मीन निकल गई। मैं बहुत परेशान हुआ। सोचा कि शायद मोबाइल में कहीं रास्ते में फेंक आया हूँ। फिर मुझे याद आया कि कब्रिस्तान से आते हुए मेरी जेब ज़रा हल्की थी। मैं इस वक्त इतना फ़र्क महसूस नहीं कर सका, लेकिन बात दरअसल ये थी कि मैं अपना मोबाइल कब्रिस्तान ही कहीं भूल आया था।
मैं फ़ौरन घर से निकला था। अब मोबाइल फ़ोन के बगैर तो ज़िंदगी नहीं गुजरी जा सकती। ये बात तो आप लोग भी अच्छी तरह जानते ही होंगे। मैं घर से निकला तो फ़ौरन इस कब्रिस्तान में पहुंचा जहां पर मेरी बीवी की तदफीन हुई थी। पहुंचते ही मेरी नज़र पूरे कब्रिस्तानों पर पड़ी तो कहीं अपने फ़ोन नज़र नहीं आया। इधर उधर देखने लगा, तभी एक बूढ़ा आदमी मेरी तरफ आया। क्या ढूंढ रहे हो बेटा? वो महज था। बस चाचा, शायद यहाँ मैं अपना मोबाइल भूल गया हूँ, वो ढूंढ रहा हूँ। मोबाइल? कहीं तुम अपने मोबाइल कब्र में तो नहीं गिरा कर चले गए? चाचा ने बड़ी हैरानी से पूछा था। हाँ, ये भी हो सकता है। असल में जब मैं कब्र में देख रहा था तो मुझे किसी ने कब्र से हटाने के लिए कमीज़ से पकड़कर खींचा था कि मेरा मोबाइल नीचे ही गिर गया। ये बात सुनकर लर्ज़ कर रह गया। तो क्या मेरा मोबाइल इस कब्र में गिर गया था? लगता है कि अब मुझे कब्र खोदनी पड़ेगी। तौबा करो, तुम कैसी बातें कर रहे हो? वो आदमी अपने कानों को हाथ लगाने लगा। एक चंद मोबाइल के लिए तुम अल्लाह का कानून तोड़ोगे? कब्र अल्लाह की हद होती है। खबरदार, अगर तुमने कब्र खोलने की कोशिश की, तुम्हारी बीवी के मेके वाले घर वाले सारे उठकर आ जाएंगे। वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। तुम ऐसी बात हरगिज़ मत करो। वो सोचेंगे कि तुमने ही इनकी बेटी को मारा है। ये बात सुनकर वो हैरान हो गया। इस आदमी को मेरे घर के मसलों के बारे में कैसे पता था? ये एक गोरकन था। फिर इसको ये भी पता था कि ये मेरी बीवी है और इसके घर वाले मुझसे नाराज़ हैं, और ये कि ये मेरी बीवी के मेके का कब्रिस्तान है। शहरों में अमूमन ऐसे तफसीलात नहीं बताई जाती, ना ही कोई दूसरे ख़ानदान के बारे में जानता है। ये गोरकन अजीब था, जिसे हर तरह की मालूमात थी। मैं बड़ा हैरान हुआ लेकिन चुप था। इस वक्त गम ही इतना था कि मैं अपने घर लौट आया। ये बात आकर मैंने अम्मा को बताई। अम्मा ने कहा, बेटा इस बात पे परेशान होने की ज़रूरत नहीं। ऐसा करो, दूसरा मोबाइल ले लो। मैंने एक मोबाइल नया ले लिया। लेकिन फिर एक वाक़या ऐसा हुआ जिसने मुझे मज़ीद बेचैनी में डाल दिया। रात के 12 बज रहे थे। मेरे फ़ोन पर सिग्नल नहीं आ रहे थे। अचानक से सिग्नल आए तो मैंने पहला नंबर जो मिलाया वो अपना पुराना नंबर था। शायद मैं सिग्नल चेक करने के लिए ऐसा कर रहा था। मेरे तो वहम गुमान में भी नहीं था कि मेरा ख्याल था कि बस मेरा मोबाइल कब्र में गिर गया है तो अब वो ख़त्म हो गया होगा, बंद हो गया होगा, क्योंकि फ़ोन में चार्जिंग भी ज़्यादा नहीं थी। लेकिन जैसे ही मैंने फ़ोन मिलाया, इस पर बेल जाने लगी। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अजीब सा डर लगने लगा कि मेरा मोबाइल कब्र में है और वहाँ इस पर बेल जा रही है। लेकिन अगले लम्हे जो हुआ, इसने तो मुझे हैरान करके रख दिया था। मेरा फ़ोन उठा लिया गया था और फिर जो हुआ, मैं इस कदर हैरान, परेशान और तजस्सुस में मुब्तला हुआ कि फ़ौरन अपनी जगह से उठकर खड़ा हुआ। अम्मा भी हैरान थी कि मैं ये क्या कर रहा हूँ। बेटे, कहाँ जा रहे हो? अम्मा, मैं अपनी बीवी की कब्र पर जा रहा हूँ। क्या हो गया है तुम्हें? पहले मोबाइल का बहाना बना कर गए थे, अब कौन सी आफत आ गई है? रात के इस वक्त तुम अपनी बीवी की कब्र पर जा रहे हो। अम्मा, मुझे जाना होगा। ये कहकर मैं घर से निकल गया। अभी मेरे दिल में सिर्फ़ और सिर्फ एक ख्याल चल रहा था, वो था मेरी बीवी। क्योंकि जो कुछ मैंने सुना था उसके बाद मैं खामोश तो नहीं बैठ सकता था। मैं अपनी बीवी के आबाई कब्रिस्तान में पहुंच गया, मगर जैसे ही मैंने अंदर कदम रखा तो वहां गोरकन मुझे मिला। अरे मियाँ, तुम यहाँ बार बार क्या ढूंढने आते हो? मुझे देखकर वो गुस्से से बोला। गोरकन, मियाँ, आपका काम क्या है? कब्रें खोदना? आप इस तक रहें। आप मुझसे बार बार सवाल क्यों करते हो कि मैं यहाँ आया क्यों हूँ? उस गोरकन ने कहा कि अगर कोई मसला है तो मुझे बता दो, मैं आपका मसला हल कर देता हूँ। मैंने गोरकन को भी सारी बात बता दी। ये सुनते ही उसके चेहरे पर एक रंग आया। अच्छा, मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता, लेकिन बेटा एक बात आपको ज़रूर कहूँगा। इसका ताल्लुक तुम्हारी बीवी से है, तुम्हारी बीवी की कब्र से नहीं। और तुम अपनी बीवी के घर वालों से जाकर मालूम करो, तुम्हें खुद ही समझ आ जाएगी। मैं कुछ बोलूँगा तो ख़यानत हो जाएगी।
اس لیے میں خود کو گناہگار نہیں کرنا چاہتا۔ تم جا کے خود معلوم کرو، عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ میں گورکن کی بات سن کر سمجھ گیا تھا مجھے پوری بات نہیں بتانا چاہتا، شاید کہ اس نے میری بیوی کے گھر والوں سے کوئی رقم وصول کی ہوگی یا پھر کوئی اور وجہ ہوگی جس کی وجہ سے وہ پوری بات مجھے نہیں بتا پا رہا تھا۔ میں اپنی بیوی کے قبرستان سے ہو کر اس کے گھر پہنچ گیا، لیکن میں نے گھر کے دروازے پر دستک نہیں دی بلکہ یوں ہی گھر میں داخل ہو گیا۔ میں نے دیکھا وہ سب لوگ ایک کمرے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ گھر کا باہر والا حصہ بالکل خالی تھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا، اس لیے میں چلتا ہوا اس کمرے کے قریب پہنچ گیا جہاں بیٹھا وہ لوگ باتیں کر رہے تھے۔ میں نے دیکھا ان سب کے چہروں پر بے پناہ غصہ تھا، جیسا کہ وہ ابھی اٹھ کر مجھے مارنا شروع کر دیں گے۔ وہ بات کر رہے تھے کہ میری بیوی ہی کے بارے میں، لیکن سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ میری بیوی پر غصہ کیوں کر رہے ہیں۔ تبھی میرا ہاتھ ایک پیالے پر لگا اور پیالی گر کر ٹوٹ پڑی تو سب لوگوں کی توجہ میری اوپر پڑ گئی۔ وہ لوگ مجھے یوں دیکھنے لگے جیسے میں نے اس گھر میں چوری کر لی ہو۔ بیٹا تم یہاں کیسے اور کب آئے؟ میری ساس نے مجھ سے پوچھا۔ اماں جی میں آپ کو ایک بات بتانے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے اپنی ساس کی طرف امید بھری نظر ڈالی۔ ہاں بیٹا آؤ آؤ، تمہارا انتظار تھا۔ میرا انتظار؟ مگر کیوں میرا انتظار تھا؟ اپنی ساس سے پوچھا۔ بیٹا حالات ہی کچھ ایسے ہیں کہ کیا کریں، تمہیں تو پتہ ہے کہ ہم ایک معمولی سے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ میرا بھانجا کل سے گھر نہیں آیا، وہ ایسا غائب ہوا ہے کہ میری بیوی بھی پریشان ہو گئی، کہتی ہے کہ اپنے داماد سے کہہ کر میرے بھانجے کو کہیں سے ڈھونڈو ورنہ میں مر جاؤں گی۔ میرا ایک ہی جوان بیٹا تھا، اگر وہ بھی نہ رہا تو میں کیا کروں گی؟ تم جانتے ہو کہ کئی عرصے سے ہماری ان کے ساتھ ناراضگی چل رہی ہے، لیکن اب اس موقع پر ہم دونوں خاندان ایک دوسرے کے بے حد قریب ہو گئے ہیں۔ میں یہ سن کر اپنے غم بھول گیا۔ اچھا ماں جی میں آپ کا کام کر دوں گا، لیکن میں آپ کو اپنا مسئلہ بتانے آیا ہوں۔ بیٹا مسئلے تو چلتے ہی رہتے ہیں۔ میری ساس نے میری بات کو یکسر نظر انداز کر دیا۔ لیکن تم پہلے میرا کام کر دو، اس کے بعد تم جو کہو گے میں وہی کروں گی۔ میں نے اپنی ساس سے بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا، وہاں سے ایک اور ذمہ داری لے کر واپس اپنے گھر آ گیا۔ اپنی بیوی کی قبر کھولنا چاہتا تھا کہ میں اس کی قبر کھول کر اپنی تسلی کر لوں ایک بار، کیوں کہ جو کچھ میں نے سنا تھا اور جانا تھا اس کے بعد میرا دل بہت عجیب سا ہو گیا تھا۔ قبرستان میں جانے کا فیصلہ کر لیا تھا، اب مجھے اپنی بیوی کی قبر کھولنا بہت ضروری لگ رہا تھا۔ 2 بجے گھر کے سب لوگ سو چکے تھے۔ میں جانتا تھا کہ وہ گورکن جو بار بار مجھے منع کر رہا ہے وہ بھی اس وقت نہیں جاگ رہا ہوگا۔ اس کو تو لگتا ہی ہوگا کہ اب میں تھک ہار کر چپ بیٹھ جاؤں گا۔ میں نے کوشش کر کے 2:30 بجے قبر کھودی۔ اس وقت ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے قبر ابھی کھودی ہے، قبر کی مٹی بہت نرم تھی۔ جب میں نے قبر کی سلیٹ ہٹائی تو ایک حیرت انگیز جھٹکا مجھے لگا تھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میرے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ میں پریشان ہوں یا اپنی بیوی کا ماتم مناؤں؟ سامنے قبر خالی تھی، قبر میں نہ کوئی بیوی تھی، نہ اس کا کفن تھا اور نہ ہی میرا موبائل فون تھا۔ میں اپنا فون ڈھونڈنے آیا تھا۔ پھر ایک نیا قصہ کھل گیا تھا۔ دراصل جب میں نے اپنا فون کان سے لگایا تھا تو کسی نے میری کال اٹھائی تھی۔ اس بات سے مجھے لگا جیسے میرا فون قبر میں نہیں رہا بلکہ میرا فون کوئی چوری کر کے لے گیا ہے۔ لیکن جب میں نے اگلی بات سنی تھی وہاں سے میرا اصل تجسس جاگا تھا۔ میرے کان میں یہ آواز پڑی کہ میری بیوی سخت عذاب میں ہے، جب تک اس کے نام کا قرضہ ادا نہیں کر دیا جاتا تب تک وہ یہی ایسے ہی تڑپتی رہے گی۔ شاید یہ بات سن کر میں بیوقوف بھی بن جاتا۔ میں یہ سوچنے لگا کہ قبر میں آنے والے فرشتے تو کبھی بھی اردو زبان میں بات نہیں کر سکتے، وہ تو سنا ہے کہ عربی میں بات کرتے ہیں، اور پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک فرشتے کی آواز مجھے فون پر سنائی دی؟ یہ چیز کوئی ڈرامہ یا پھر جھوٹ لگتی ہے، ایسے حقیقت میں ہو ہی نہیں سکتا۔ بہت سارے لوگوں نے قبر میں کیمرے اور مائکروفون رکھنے کی کوشش کی، پر آج تک کسی فرشتے کی آواز کسی انسان کے کان میں نہیں پڑی۔ یہ اللہ کے راز ہے۔
اور یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ جب میں وہاں سے نکلا تو مجھے اپنی ساس کے بھانجے کا خیال ہے جس کے بارے میں انہوں نے مجھے ڈھونڈنے کا کہا تھا۔ باقی سب کام چھوڑ کر اب میں بھی اسے ہی ڈھونڈنا چاہتا تھا کیونکہ مجھے اپنی بیوی کے اس کزن پر بہت زیادہ شک تھا۔ وہ بھی گھر سے اس دن غائب ہوا تھا جس دن میری بیوی فوت ہوئی تھی۔ خیر میں پوچھتا پچھاتا وہاں کے اکلوتے بس اڈے پر پہنچا۔ وہاں جا کر میں نے اپنی ساس کے بھانجے کے بارے میں بتایا۔ مجھے وہاں کہیں ایک لوکل آدمی نے یہ معلومات دی کہ وہ صبح صبح ہی ڈسکا کے لیے نکل چکا ہے۔ ایک ہفتے کے بعد تنگ گلی میں اس کے گھر کے دروازے پر دستک دینے کے لیے گیا تو میرے دل میں تمام سوالوں کے جواب پہلے سے ہی موجود تھے اور کچھ سوال میرے ذہن میں اٹھ بھی رہے تھے۔ میں وہ سب اس سے پوچھنا چاہتا تھا۔ جیسے ہی دروازہ کھولا میں نے دیکھا کہ سامنے کوئی اور نہیں بلکہ میری اپنی بیوی کھڑی ہے۔ میں تو کسی اور کو ڈھونڈنے یہاں آیا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے کا ایک رنگ آیا اور ایک گزر گیا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر بھاگنے لگی۔ میں نے اسے بازو سے پکڑا اور گھسیٹنا شروع کر دیا۔ وہ چلانے لگی اور شاید مجھے گلی والوں کے سامنے ایک گنڈا ظاہر کرنا چاہتی تھی۔ میں نے سب کو چپ کروایا کہ یہ میری بیوی ہے اور میں اسے ایسے یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ سب لوگ بہت حیران تھے۔ میری بیوی کے چہرے پر بہت ہی پشیمانی تھی۔ میں نے اسے لا کر گاڑی میں پھینکا اور اسے پوچھا کہ تم یہاں پر کیوں ہو؟ تم تو مر گئی تھی۔ میری بیوی رونے لگی اور کہنے لگی خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ میں نے کہا خدا کا نام مت لو، آپ نے اس کو ناراض کیا ہے، خدا کو ناراض کیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سزا ضرور دے گا۔ میری بیوی مجھ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی۔ بیوی کہنے لگی پہلے آپ ایک بار میری بات غور سے سن لیں، جیسے آپ کہو گے میں ویسے ہی کروں گی۔ ایک آدمی اس کو بلیک میل کر رہا تھا جس کی وجہ سے سارا معاملہ اس کے گھر والوں نے، اس کے رشتہ داروں نے یہ کیا تو اس کے آدمی نے اس کو معاف کر دیا اور اس آدمی